अस्सलाम वालेकुम। कैसे हम सब लोग जो आप सब लोग बिल्कुल ठीक है, आप सब लोग आज ठीक ठाक हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक हो रहा है वो बिल्कुल जो है वो बहुत नया यानी बहुत ही सिंपल सा होगा, जिसमें हम बस एक पेज के मुतालिक हम लोग कोई बात करेंगे, यानी एक ही पेज होगा उसमें हम लोग बातें करेंगे। तो आज जो है वो बहुत ही बेसिक सा सिंपल सा टॉपिक है। सबसे पहले आपको ये नहीं होंगे कि आज हमारा लास्ट टॉपिक है उर्दू का, तो उससे पहले आप जो है ना मेरे पहले जो सारे उर्दू के टॉपिक्स हैं वो जाकर देख लीजिए। दूसरी बात ये है कि मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बताइए कि आपको इंग्लिश, उर्दू, मैथ और साइंस के बारे में कैसी कैसी वीडियोज़ चाहिए। और आज हम पढ़ेंगे पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में रहने वालों लोगों का तर्ज़ ज़िंदगी यानी रहने का तरीका। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में रहने वाले लोग ज़िंदगी गुजारने का तरीका एक दूसरे इलाकों में रहने वाले से मुख्तलिफ़ है। यानी हर जो सिटी होती है उसका अपने अपने तौर तरीके होते हैं, वो अपने अपने तरीक़ों से रहते हैं, उनका अपना अपना रहन सहन होता है। तो इसी तरह जो है पाकिस्तान में भी जो उसकी सिटीज़ हैं, उनके जो सूबे हैं, सूबों के अलग तरीके, सिटीज़ के अलग तरीके हैं, वो एक दूसरे से अपने नातो तरीके शेयर करते हैं। उन लोगों के डिफरेंट लिबास और सब कुछ डिफरेंट होता है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाके और ख़त्ते, पहाड़ी इलाका, सतही सतहुल मुनतफ़ा यानी ज़मीन की ऐसी हमवार सतह जो इधर उधर से बुलंद हो का इलाका, मैदानी इलाका, सतही इलाका और साहिली इलाका। सबसे पहले हम पढ़ेंगे पहाड़ी इलाके के बारे में। पहाड़ी इलाकों में सर्दियों में शदीद सर्दी पड़ती है और अक्सर बर्फ़बारी होती है, जबकि गर्मियों में यहाँ मौसम खुशगवार रहता है। इस इलाके के लोग मोटे और ऊनी कपड़े पहनते हैं ताकि सर्दी से महफूज रह सकें। गुल्ला बानी, खेती बाड़ियाँ, भेड़ बकरियाँ पालना और सैर करना यहाँ के लोगों का पेशा है। वादियों, दो पहाड़ों के दरमियान की खाली जगह को वादी कहते हैं, में रहने वाले काश्तकारी खेती बाड़ी या फसलें उगाते भी करते हैं। सर्दियों के मौसम में लोग घरों में वक्त गुजारते हैं, जैसे कालीन साजी और कढ़ाई वगैरह। यहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी और बारिशों की वजह से मकानात की छतें दहलवानी होती हैं। खाने में लोग आम तौर पर गर्म मशरूबात और खुश मेवे इस्तेमाल करते हैं। यानी ये बताया जा रहा है कि आपको पता है कि पहाड़ी इलाकों में सर्दियाँ पड़ती हैं, तो ज़ाहिर बात है सर्दियों के मौसम में वहाँ पर बर्फ़बारी होती है। गर्मियों के मौसम में आपको पता है गर्मियाँ तो होंगी नहीं, नॉर्मल मौसम होता है, इसलिए उनको जो है ऊनी यानी मोटे कपड़े पहनने पड़ते हैं। क्योंकि आपको पता है कि मौसम जब भी खुशगवार होता है फिर भी हमें थोड़ा कवर करना होता है। यानी यहाँ पे जो हमारी नॉर्मल सर्दियाँ होती हैं वहाँ पे वो गर्मियों के मौसम में होती है, सर्दियों के मौसम में बर्फ़बारी होती है। तो आपको पता होगा कि उनके हालात हमसे बहुत ज़्यादा हैं। उसके बाद ये है कि वहाँ पर आपको पता है सर्दियों में ज़ाहिर बात है वो गर्म मशरूबात यानी चाय, कॉफ़ी, ये चीज़ें, कहवा, यहाँ ये चीज़ें ज़्यादा प्रेफर करते हैं, जबकि कोल्ड ड्रिंक्स इनको नहीं पीते, वो गर्म पानी ऐसी चीज़ें पीते हैं। उसके बाद खुश मेवे, जैसे कि आपको पता है वो गर्मियों में खाए जाते हैं, तो ये जो लोग होते हैं ये खुश मेवे भी खाते हैं। यहाँ के छत दहलवानी छत, यानी आपने देखा को ट्रायंगल टाइप से छत, क्यों? ताकि वहाँ पे जो बर्फ़ पड़ती है वो ऊपर से वहाँ पे स्टिक हो जाए, वरना नॉर्मल छत में वो बर्फ़ से ही छत बढ़ जाएगा, इसलिए। उसके बाद सतह मुर्तफ़ा का इलाका। सतह मुर्तफ़ा के इलाकों में सर्दियों में मौसम सर्द और गर्मियों में दर्जा हरारत बढ़ जाता है, जिसके बायस इलाकों में अक्सर तूफ़ान आते हैं। इन इलाकों में नहायत पहाड़ों मुनानियत यानी पहाड़ों या ज़मीन को खोल कर निकालना, नमक, कोयला, गैस, संगे मरमर वगैरह ज़्यादा होती है। इन इलाकों में रहने वाले अक्सर लोग खानगानी के पेशे से मुंसलिक होते हैं। ये लोग मवेशी जानवर पालते हैं और फल यानी सेब, खुबानी, खजूर, आड़ू, चेरी और अंगूर भी खाते हैं। ये लोग मौसम की शिद्दत की वजह से ढीले दुहाले कपड़े पहनते हैं। यानी ये बिल्कुल अपोजिट है इसका। यानी सतह मुर्तफ़ा में ये होता है कि वहाँ पे सर्दियों में तो मौसम नॉर्मल होता है यानी सर्द होता है, लेकिन गर्मियों यहाँ पे जो दर्जा हरारत होती है यानी गर्मियाँ जो होती है ना, गर्मी की शिद्दत वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है। इसमें क्या होता है, यानी उसकी वजह से जो है आपको पता है गर्मी की वजह से तूफ़ान आ जाता है, उसकी वजह से यहाँ पे तूफ़ान भी आ जाता है। यहाँ पर जो मानियात यानी जो आप जो एक चीज़ को अगर आप एक पहाड़ को करते हो उसके नीचे से आपको जो खाने या उसकी चीज़ें मिलती हैं, यानी जैसे गैस,
سنگ مرمر اور یہ ایسی جو چیز ہوتی ہیں یہ یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ مل سکتی ہیں۔ علاقوں میں رہنے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ جو ہوتے ہیں ان کا پیشہ بیسیکلی جو ہوتا ہے وہ جس پیشے سے منسلک ہوتے ہیں وہ کان کنی کے پیشے سے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد یہ میں آپ کو کہنا چاہوں گی کہ یہاں پہ مویشی جانور پالتے ہیں لوگ، یہاں پہ مویشی جانور، اور جیسے کہ آپ کو بتائیں یہاں پہ گرمیاں ہوتی ہیں تو یہاں پہ اکثر پھل بھی اگائے جاتے ہیں کیونکہ وہاں پہ ان کو زیادہ لائٹ مل سکتی ہے۔ اور یہاں پہ اس موسم میں تو اس پہ ڈھیلے ڈھلے یعنی ہلکے ہلکے کپڑے ہی پہنے جاتے ہیں۔ میدانی علاقہ، میدانی علاقوں میں گرمیوں کے موسم طویل اور شدید ہوتا ہے جبکہ سردیوں کے موسم میں ٹھنڈا ہوتا ہے اور کم عرصے کے لیے ہوتا ہے۔ سال بھر کے موسم گرم اور خشک ہونے کی وجہ سے لوگ ٹیلے اور ہلکے پھلکے لباس پہننا پسند کرتے ہیں۔ خوراک میں ٹھنڈے مشروبات، سبزیوں، دالوں اور گوشت کا استعمال کیا جاتا ہے۔ سازگار موسم اور زیرخیز زمین کی وجہ سے میدانی علاقوں میں آبادی زیادہ ہوتی ہے۔ یہاں کے لوگ کاشتکاری کرتے ہیں اور یہاں بہت سی صنعتیں بھی پائی جاتی ہیں، یعنی میدانی علاقہ جو سیدھا پلین ہوتا ہے اور یہاں پہ کیا ہوتا ہے، یہاں پہ جو موسم ہوتا ہے وہ طویل ہوتا ہے اور اس کی شدت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ سردیوں میں یہ موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور گرمیوں میں یہ کم عرصے کے لیے ہوتا ہے، اور سال بھر میں موسم گرما اور خشک ہونے کی وجہ سے لوگ ڈھیلے اور ہلکے پھلکے سے لباس پہنتے ہیں، کیونکہ اگر نارمل پہ گرمی ہوتی ہے تو ہمارے ہلکے پھلکے سے ہی نماز پڑھنا پسند کرتے ہیں۔ اور ظاہر بات ہے جب گرمیاں ہوتی ہیں تو ٹھنڈے سی چیزیں پی جاتی ہیں، یعنی کولڈ ڈرنکس یا لیمو پانی ہو گیا، جام شیری ہو گیا، ٹینگ ہو گیا، وہ پیا جاتا ہے۔ سبزیاں، دالیں، گوشت ہم لوگ کھاتے ہیں گرمیوں کے موسم میں بھی، ہم لوگ سردیوں کے موسم میں پسند کرتے ہیں۔ اور جبکہ آپ کو بتائیں کہ یہاں پہ جو سازگار موسم ہوتا ہے اور جو زرخیز زمین ہوتی ہے اس کی وجہ سے یہاں پہ لوگ زیادہ رہنا پسند کرتے ہیں، اور یہاں کے لوگ زیادہ تر کاشتکاری کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارے پاس آیا ہے صحرائی علاقہ۔ صحرائی علاقے ریلے اور بنجر ہوتے ہیں، یہاں پانی کی کمی اور بنجر زمین کی وجہ سے فصلوں کی کاشت ممکن نہیں، اس لیے لوگ بھیڑ بکریاں اور اونٹ پال کر گزر بسر کرتے ہیں۔ یہاں کا موسم انتہائی گرم ہوتا ہے، یہاں کے لوگ زیادہ تر خانہ بدوشوں کی طرح رہتے ہیں، یعنی آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے سنا ہوگا ڈیزرٹ، اس کو ہم ڈیزرٹ کہتے ہیں صحرائی علاقے کے۔ یہاں پہ بالکل وہ اورنج سا سینڈ ٹائپ ہوتا ہے، نہ یہاں پہ پانی ہوتا ہے، یہاں پہ اونٹ ہی زیادہ تر پالے جاتے ہیں اور سنیل، اور یہ ایسی سوکھا ہوتا ہے، یہاں پہ لوگ ان کا کوئی گھر نہیں ہوتا، یہ جس طرف ان کے پانی میں چلتے ہیں وہاں پہ بس ٹینٹ لگا کے رہنا شروع، جتنے پانی رہتا ہے تو دوسری جگہ کی تلاش کے لیے چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے صحرائی علاقے۔ صحرائی علاقے موسم کا سارا سال معتدل رہتا ہے، ساحل کے قریبی علاقوں کی ہوا میں نمی زیادہ ہوتی ہے، بندرگاہوں کی وجہ سے یہاں کے لوگ تجارت، صنعت اور ماہی گیری کے پیشوں سے منسلک ہوتے ہیں۔ یہاں کے لوگ عموماً سوتی لباس پہنتے ہیں، یہاں کے لوگ مچھلی کھانا پسند کرتے ہیں۔ یہاں آبادی زیادہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے وسائل کی کمی ہوتی ہے، صاف پانی کی فراہمی میں دشواری ہوتی ہے جس کی وجہ سے صحت کے مسائل زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے یہ کیا ہوتا ہے، بیسیکلی جو ساحلی علاقہ ہوتا ہے، یہ جو واٹر کے قریب، جو سی کے قریب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کیونکہ یہاں پہ مچھلی اس لیے کھائی جاتی ہے کیونکہ ظاہر بات ہے یہ پانی کے سامنے ہوتا ہے تو لوگ کوئی بھی مچھلی پکڑ کے بندہ کھا لیتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ ایک ملک سے یا ایک سائڈ سے دوسری سٹی جانا، وہاں پہ یہ جو ہوتے ہیں پیشے، ماہی گیری، مچھلیاں پکڑنا، یہ سارا کچھ ہوتا ہے، یہ بھی ایک پیشے سے لوگ یہاں پہ منسلک ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ان کو پانی بھی ملا ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی ہوتا ہے کہ پانی کا لیکیج ہوتا ہے کیونکہ سارے یہاں پہ آ جائیں گے تو کیسے ہوگا پھر۔ تو یہ ہمارے جو ہے ہم لوگوں نے آج 5 کے بارے میں پڑھا ہے، یعنی یہاں پہ پاکستان میں رہنے والے مختلف 5 علاقوں کے بارے میں جن کے مختلف کے کلائمیٹس ہوتے ہیں، لباس ہوتے ہیں۔ وہ تو صوبے تھے، یہ تو علاقے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی پہاڑی علاقہ، سطح مرتفع کا علاقہ، میدانی علاقہ، صحرائی علاقہ اور ساحلی علاقہ۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو آج کا لیکچر سمجھ میں آ گیا ہے۔ جو کل کا لیکچر ہے وہ ہمارا ایک دوسرے سبجیکٹ کے بارے میں ہوگا، موسٹ پروبیبلی یہ سائنس کے بارے میں ہوگا۔ تو تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔